अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह नवैतु सुन्नतल इतिकाफ 1447 हिजरी के शव्वाल करीम शव्वालुल मुकर्रम की आज 23वीं शब है। इस मुनासबत से मकतबतुल मदीना के साले ज़ियाए दुरूद व सलाम से फरमान आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नंबर 23 जो मुझ पर एक बार दुरूद शरीफ पढ़ता है अल्लाह पाक उसके लिए एक क़ीरात अज्र लिखता है और क़ीरात उहुद पहाड़ जितना है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। ये बुजुर्ग का एक खाका हमने देखा माशाअल्लाह, ये बड़ा सबक आमोज है और इसमें बहुत कुछ दर्स है कि जब ये बुजुर्गी नहीं आई थी, जब बुढ़ापा नहीं आया था, तो ये ऑफिसर थे या अफसर थे शायद, और इनके इशारे पर कई लोग हाजिर हो जाते थे। और आज जब ये रिटायर हो गए और उम्र बढ़ गई तो अब कोई नहीं पूछता इनको, घर में अकेले पड़े रहते हैं। अब इसमें एक तो ये कि एक वाक़या आपको मुझे याद आ रहा, शायद मसनवी शरीफ का है। एक जगह मतलब कुछ लोग खड़े हुए थे शहर के बाहर, तो एक शख्स गुजरा, उसको मतलब इन्होंने रोक लिया, बोला हमारे साथ चलो। क्या हो गया? बोला हम तुमको बादशाह बनाएंगे। तुम हमको बादशाह बनाओगे? ये क्या बोल रहे हो? बोला हमारे यहाँ का दस्तूर ये है कि हर साल हम मतलब यानी कि कोई सबसे पहले सुबह हम खड़े होते हैं शहर के बाहर, और सुबह जो सबसे पहला शख्स गुजरता है हम उसको बादशाह बनाते हैं 1 साल तक, फिर वो रिटायर होता है तो फिर दूसरा। तो इस तरह आज हमारे बादशाह का रिटायरमेंट है और हम आपको बादशाह बनाएंगे। तो ले गए, उसको बादशाह बना दिया। अच्छा, उस बादशाह ने मालूमात की कि ये सारा मसला क्या है। तो वो ये था कि वो बादशाह को भी वीराने में छोड़ाते थे बादशाही के बाद। अब वो बेचारा बादशाह परेशान हो जाता था, साबिका बादशाह रिटायर्ड किंग, कि अब कैसे ज़िंदगी गुजारे। उसने तो बड़ी मतलब ऐश कोशियों में ज़िंदगी गुजारी थी। तो इसने क्या किया कि अब साल भर है मेरे पास, जो कर सकता हूँ कर लूँगा। इसने मतलब जिस वीराने में छोड़ आते थे ना, वहाँ इमारतें बनवानी शुरू कर दी, बागों बाहर कर दिया, वहाँ रौनकें कर दी। और फिर जब इसका रिटायरमेंट हुआ तो इसको वहाँ छोड़ आए। ये तो पहले से वहाँ इसने आबादियाँ कर रखी थी अपनी, तो ये मज़े से वहाँ रहने लगा। तो एक तो ये कि ये आखिरत की तरफ भी मतलब यहाँ असल तो आखिरत की तरफ इसका दर्स है कि दुनिया में आर्जी तौर पर साल तो बहुत ज़्यादा है, अभी से हम अगर साल गिनते हैं कि 1 साल तक हम जिएंगे और तैयारी करें, यहाँ तो न कल का भरोसा न पल का भरोसा है। यकीनी कुछ भी पता नहीं है कि कब हमारी मौत आ जाएगी। यकीनी ये पता है कि मौत आएगी, लेकिन कब आएगी हमें नहीं पता। तो आज और अभी सांस लेने से पहले बंदा तैयारी शुरू कर दे आखिरत की। खैर, तो ये मैं इस तरह मुझे अभी तवज्जो गई तो इस वाक़ये की तरफ, ये फर्जी वाक़या जो मैंने सुनाया कि अगर ये बुजुर्ग जो अब घर में अकेले बेचारे वो हाथ पैर मार रहे थे, अगर इस तरह के बुजुर्ग जो हैं अगर पहले से वो मोहलत जो मिली थी उसमें तैयारी कर लेते, अपनी औलाद को कुछ दीन सिखा के जाते, दीन सिखा देते, माँ बाप के आदाब भी वो सीखता जब दीन सीखता तो, और खौफ खुदा उसके अंदर पैदा होता और बढ़ता, तो ये कभी भी अपने माँ बाप को इस तरह बुढ़ापे में वो लटकता ना छोड़ता। तो असल वो दीनी तालीम नहीं है, सिर्फ दुनियावी तालीम
कॉलेज की सीढ़ी चढ़ाई, यूनिवर्सिटी भेज दिया और दीन नहीं पढ़ाया। अच्छा, अगर बल्कि अब हालात ऐसे हो गए कि अगर कोई नौजवान दीन की तरफ आता भी है तो इसको शैतान कभी किसी की ज़बान पर, कभी किसी की अजीज की ज़बान पर वो बोलता है ये तेरे दीन है। नहीं भाई, गहराई में नहीं जाना है, ज़्यादा गहराई में नहीं, बस नमाज पढ़ो, अल्लाह अल्लाह करो और खलास, दीन नहीं सीखना है। तो फिर ये दिन देखने पढ़ने का चांस है जो अभी हमने इस खाके में देखा। जो औलाद तरबियत याफ्ता होगी दीन के ताल्लुक से, जिसको माँ बाप की अहमियत होगी, सिले रहमी में जो समझता होगा, सिले रहमी ये लफ्ज़ भी ज़बान पे नहीं चढ़ता, तो सिले रहमी यानी कि अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करना, ये मतलब ये जब तक ये सीखा का नहीं करेगा कैसे है। तो ये माशरे में ये हो रहा है। अब ओल्ड हाउस बन रहे हैं और क्या क्या हो रहा है, छोड़ आते हैं, माँ बाप बूढ़ा हो गया खलास, नौकरी से रिटायर हुआ तो यहाँ जिंदगी से भी रिटायर, अब इसमें घर ये नहीं है इसके लिए। तो हालात ये समझाने के लिए मैं समझा कि ये जो नक्शा बना रहा शायद ये बताएगा ये बच्चा, लेकिन बाप तो सुनने के लिए तैयार ही नहीं था ना, उसको माँ बाप के अहकाम पता ही नहीं होंगे तो क्या सुनेगा ये। तो वो नक्शा ये कि एक बार बच्चे ने नक्शा बनाया मकान का, अपने अब्बा को बताया, वालिद को, कि ये मैंने नक्शा बनाया। तो अब्बू ने देखा, बोला ये कोने में जो ये 4 दीवारी तुमने बनाई, ये रूम सा बनाया हुआ है, ये क्या है। तो बोला कि वो आपने अपने वालिद साहब को, हम तो ऊपर रहते हैं, एयर कंडीशन रूम है हमारे और बड़ा फ्लैट है, और ये नीचे जो मतलब हमारे इस कोठी में कोने में जो कमरा है ना, उसमें आपने मेरे दादा को रखा है, दादा जान को रखा हुआ है। तो मैं इसीलिए कि ये यूँ होता होगा तो मैंने भी एक रूम बनाया है कि जब मैं बड़ा हो जाऊंगा ना, बाल बच्चे वाला हो जाऊंगा, मैं आपको इस रूम में रखूंगा। उसकी तो 14 तबक रोशन हो गए कि बच्चे ने क्या भोलपन में और मुझे समझा दिया। वो तो रोने लगा, तो एहसास हो गया कि ये मैंने क्या जुल्म कर दिया, अपने वालिद को कोने में डाल दिया और बाल बच्चों के साथ इतने आलीशान मकान में रह रहा हूँ। तो वो वालिद साहब के पास रोता हुआ गया और हाथ जोड़े, पैर पकड़े और लाया कि अब्बू आप जहाँ चाहे रहें, ये आपका मकान है, मेरे लिए क्या हुक्म है, मुझे जहाँ इजाज़त देंगे मैं रहूँगा। तो ये एक चोट की बात थी कि टर्निंग पॉइंट आ गया उसका। इस तरह मैं समझा शायद इस वाक्य में ये बता रहे होंगे, लेकिन वो भी खैर अच्छा ही था। तो बहरहाल हमारे लिए सबक है कि हम मतलब अपनी औलाद को सिर्फ दुनिया ना सिखाएं, दीन को फोकियत दें, अव्वलियत दें, पहले दीन। जहाँ जितना रहना है उतनी तैयारी की जाती है, दुनिया में जितना रहना है उसकी उतनी तैयारी, आखिरत में जितना रहना है वहाँ तो वो तो उसका सिरा नहीं है ना, तवील है मामला, आखिरत का मामला। दुनिया तो जब तक सांस है तब तक है, बल्कि बुढ़ापे में ये दुनिया छोड़ देती है। बाज़ औक़ात गुर्बत आती है तो दुनिया लात मार के निकाल देती है, कहाँ पूछती है। अब कोई ओहदेदार है या SHO है तो सब अफसर है तो समझता है लोग सलूट करते हैं, मेरी बहुत इज्जत है। अरे भाई ओहदे से नीचे आ, फिर पता चलेगा तुझे कोई पानी भी पिलाता है कि नहीं। ये जो दावतें कर रहे हैं ना तेरी, बड़े बड़े ओहदेदारों को, अफसरों को लोग दावतें देते हैं, MNA MPA वज़रा, ये इनको थोड़ी दावतें देते हैं, इनके ओहदे को दावतें देते हैं और इनसे काम निकलवाना होता है। ये दावतें आम तौर पर रिश्वत वाली होती है। हाँ हाँ, जो खुसूसी दावतें करते हैं ना, इस तरह के लोगों की रिश्वत होता है आम तौर पे, समझिए। फिर इसकी तफसील है, जनरली रिश्वत होती है ये कि इससे काम निकलवाना होता है, वे काम निकलवाते हैं कि जो खाएगा तो फिर ये कि कुछ तो मुरव्वत में काम कर देगा ना, जब वो तोहफे कबूल करेगा, समझे। तो ये हदीस पाक में कि तोहफा हकीम की आंख को अंधी कर देता है। हकीम माने दाना, अक्लमंद की आंख भी अंधी कर देता तोहफा, कमर तोड़ देता आदमी की। मुरव्वत में आकर आदमी उल्टा सीधा गलत सलत काम भी कर देता है। तो बहरहाल ये कि ये दुनिया मतलब यानी कि बिल्कुल मतलब ही है, जनरल बात कर रहा हूँ, मफाद परस्त है। जहाँ 2 पैसे का फ़ायदा होगा वहाँ लुढ़कती है,
باقی پوچھتی بھی نہیں ہے. ہاں اگر آپ نے دینی کو منصب پایا ہے اس کی تو پذیرائی ہے. دین میں جو دین دار ہو, دین کا کام کیا ہو, یا عالم دین ہو, وہ اگر بوڑھا ہو جائے, مسجد کا امام بھی بوڑھا ہو جائے, تو وہ ویسے کڑتا ہے, یار اتنی سی تنخواہ ہے, اس آفیسر کی اتنی تنخواہ, اس آفیسر کی اتنی تنخواہ, اس سودی ادارے میں کام کرتا ہے اس کی اتنی تنخواہ, میری اتنی تنخواہ, تو تم سے یہ لے لی جائے, ساری تمہاری دینی جو تمہاری تعلیم ملی ہے, تمہارے سینے میں جو قرآن حفظ ہے, وہ سب لے لیا جائے اور تمہیں افسر بنا دیا, آفیسر بنا دیا جائے. یہ 15,000 کے بدلے تم کو 1,15,000 کی تنخواہ مل جائے, تو راضی ہو گئے. تو جو بھی عقل مند ہوگا, نہیں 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 میں صحیح ہوں, اپنی جگہ پر صحیح ہوں, یہ نہیں دینا ہے. تو ان کی عزت بڑھاپے میں ہوتی ہے, بزرگوں کی, علماء کی عزت ہوتی ہے, چاہے وہ 100 سال کے ہو جائیں. لوگ آئیں گے, دست بوسی کریں گے, ان کی خدمت کریں گے, نذرانے پیش کریں گے. یہ بالکل دیکھی والی, یہ کوئی میں کتابوں کی بات نہیں کر رہا, یہ دیکھی والی ہے بالکل. یہ دنیا میں نظارے ہیں اس کے. اور دنیا دار ہوگا اس کو نہیں پوچھتے, کیونکہ اس نے اپنے اولاد کو دین نہیں سکھایا. اللہ کرے دل میں اتر جائے میری بات. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. امیر علیہ سنت سوشل میڈیا پر ایک تحریر میں نے پڑھی جس میں لکھا تھا کہ 4 دن سگریٹ پی کر کہتے ہیں عادت ہو گئی ہے, موبائل استعمال کر کے کہتے ہیں عادت ہو گئی ہے. کاش رمضان کا پورا مہینہ نماز پڑھ کر بھی کوئی کہے کہ مجھے نماز کی عادت ہو گئی ہے. امیر علیہ سنت اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اصل وہ سگریٹ پینے میں یا موبائل کے یوز میں, دیگر گناہوں کے کام میں نفس کا تعاون ہوتا ہے, شیطان کی رہنمائی بھی بارہا شامل ہو جاتی ہے. تو یوں اس کی تو بندے کو عادت پڑ جاتی ہے, وہ بھی غلط نہیں کہہ رہا, اس کی عادت پڑ چکی ہے, تو وہ عادت پڑ جاتی ہے. اب نماز میں نفس ساتھ نہیں دیتا, شیطان رہنمائی نہیں کرتا, اکتاہٹ پیدا کرتا ہے, اللہ بے نیاز ہے, اس کو تیری میری نمازوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ کسی کا حاجت مند نہیں ہے, محتاج نہیں ہے. تو نماز میں پھر یہ کہ امتحان ہوتا ہے, اور بندہ نمازی آسانی سے نہیں بن پاتا. تاہم جس کو رب چاہے نمازی بن جاتے. رمضان نماز پہلے سے نمازی ہوتے ہیں اور پھر رمضان شریف کو پاتے ہیں, رمضان میں اپنی نمازیں بڑھا دیتے ہیں, پھر رمضان شریف کے جانے کے بعد پھر اپنی روٹین کے مطابق وہ نمازیں پڑھتے ہیں. تاہم ایک جنرل بات ہے کہ رمضان میں نمازی بڑھ جاتے ہیں اور عبادتوں کا ذوق پیدا ہو جاتا ہے. مفتی احمد یار خان رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات لکھی ہے, فرماتے ہیں کہ سارا سال واعظ و نصیحت کرو, ان کو اثر نہیں پڑتا ان پر. جیسے ہی رمضان آتا ہے, رمضان وہ کام کر دکھاتا ہے کہ سارے سال کا واعظ وہ کام نہیں کر دکھاتا. واعظ و نصیحت کرو تو اتنی تبدیلی نہیں آتی عام طور پہ, لیکن جیسے رمضان آتا ہے نقشہ ہی بدل جاتا ہے مسلمانوں کا. مسجدیں بھر جاتی ہیں, تقریریں کرتے رہو, قافلے ٹھہراتے رہو, مسجد میں باہر تک لوگ تراویح میں جیسے 20 رکعتوں میں آ جاتے ہیں نا, نمازی باہر نہیں آئیں گے, وہ اندر 2-4 10-20 آپ نے بڑھا دیے بس. لیکن رمضان بغیر واعظ کے, بغیر نصیحت کے, بغیر انفرادی کوشش کے ایسا اپنا نور پھیلاتا ہے کہ اندھیرے میں ڈوبے ہوئے لوگ بھاگ کے اس کی روشنی میں پناہ لے لیتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. رمضان المبارک میں جو اچھی عادتیں ہم اختیار کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, ماہ رمضان کے بعد ان اچھی عادتوں میں سے کچھ عادتیں تو ایسی ہیں حضور جنہیں کنٹینیو ہم کر تو سکتے ہیں. نفل روزہ رکھنے کے ذریعے, قرآن کریم کی تلاوت کے ذریعے, مسجد کی حاضری کے ذریعے, اور صدقہ و خیرات ماشاءاللہ ماہ رمضان میں کیا جاتا ہے, اس کے ذریعے اور بھی کئی برائیوں سے بچنے کی صورت بن جاتی ہے. اس میں شیطان کا قید ہونا بھی ہمیں کافی مددگار ثابت ہوتا ہے. تو وہ جو عادتیں جو ہم ماہ رمضان میں اختیار کرنے میں اللہ پاک کی رحمت سے ماہ رمضان کا فیضان ہے, کامیاب ہو جاتے ہیں. پھر پورا مہینہ کرنے والے کر رہے ہوتے ہیں مگر اس کو کنٹینیو نہیں کر پاتے. تو چند چیزیں ایسی جیسے میں نے 2-4 نام لیے کہ یار یہ تو آپ کر لو, تو یہ بھی یاد رمضان بھی ہے اور اس سے انشاءاللہ
ایک عبادت و نیکی کی طرف رغبت بھی آئے گی. بے شک کرنے والے کرتے بھی ہیں. اصل رمضان شریف کے اندر اگر بھرپور انفرادی کوشش کی جائے نا، جو رمضان میں عبادت کے لیے آ جاتے ہیں ان پر مبلغین انفرادی کوشش کریں. دیکھو اپنے یہاں اعتکاف ہوتا ہے، انفرادی کوششیں اجتماعی کوششیں ہوتی ہیں، اور ہر سال میں سمجھتا ہوں کچھ نہ کچھ ہمارے دعوت اسلامی قافلے میں شریک ہو جاتے ہیں پرماننٹ. کئی ایسے ہوتے ہیں جو ابھی بھی جیسے اپنے بولیں گے نا تو بولیں ہاں میں اعتکاف کے ذریعے ماحول میں آیا تھا دعوت اسلامی کے. یہ برسوں پرانے بھی بولتے ہیں کہ سب سے پہلے میں اعتکاف میں آیا تھا، پر اس کے بعد سے بس میں دعوت اسلامی میں آ گیا ہوں. اور وہ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، دعوت اسلامی کا دینی کام بھی کر رہے ہوتے ہیں، اور اس طرح ہوتا ہے. تو یہ کہ کوششوں کے ذریعے انفرادی کوشش، اجتماعی کوشش، وہ اس طرح بھی فائدہ ہوتا ہے. تو رمضان میں اگر سارے اسلامی بھائی کوششیں کریں نئے نمازیوں پر تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. کرنے والے کرتے بھی ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.